नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में पूरी टीम की तरफ से आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे पर पाकिस्तान में जुल्म ज्यादतियों से दो चार अक़लती फिरकों, इंसानी हुकूक की पामाली के संगीन मसले और लापता अफराद के लवाहिकीन की जानिब से किए गए एहतजाजी मुजाहिरों पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में मुआशी बदहाली और कमर तोड़ महंगाई से अजीरन गरीब खानदानों को दरपेश मुश्किलात के अलावा हफ्ते भर की चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। इंसानी हुकूक के आलमी दिन पर अक़लियतों की चीखों पुकार से गूंजा पाकिस्तान। बलूचिस्तान में बढ़ते पाकिस्तानी मजालिम पर सरापा एहतजाज रहे मुतासिरा खानदान। और पाकिस्तान में गहराते मुआशी बहरान व मंदी की मार से कारोबारी तबका परेशान। सबसे पहले बात पाकिस्तान में फिरका परस्ती और दहशत गर्दी की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी की, जिसका पाकिस्तान में अक़लती फिरकों को भारी खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में शिद्दत पसंदाना तंजीमों के कारकुन और फिरका परस्तों के हुजूम अक़लती फिरकों को सरेआम जुल्म ज़्यादतियों का निशाना बना रहे हैं। उनकी नाबालिग बच्चियों को अगवा बराए जिनसी ज्यादती का शिकार बनाकर उन्हें जबरन मुसलमान बना रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत और इंतजामिया अक़लती फिरकों को तहफ़्फ़ुज़ देने के बजाय गुनहगारों की मुआवनत कर रही है। यही वजह रही कि इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे पर पाकिस्तान में अक़लती फिरकों की जानिब से मुल्कगीर एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। ये एहतजाजी मनाजिर हैं 10 दिसंबर को इंसानी हुकूक के आलमी दिन पर पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के संगीन मसले पर मुख्तलिफ शहरों में किए गए एहतजाजी मुजाहिरों के। लेकिन यूनाइटेड क्रिश्चियंस काउंसिल और माइनॉरिटीज अलायंस के मुश्तरका बैनर तले एहतजाजी रैलियों के ये मनाजिर हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे के फैसलाबाद समेत दीगर शहरों के। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे के मौके पर पाकिस्तान की सड़कों पर सरापा एहतजाज अक़लती फिरकों के कारकुनों ने फिरका परस्ती और दहशत गर्दी को बढ़ावा देने की रियासती पॉलिसी की पुरजोर मजम्मत की। मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ जो हो रहा है वो पूरी दुनिया में कहीं नहीं हो रहा। इस दुनिया में 57 इस्लामी मुल्क हैं। आप मुझे बताइए किसी मुल्क में ऐसा होता है? किसी मुल्क में ऐसा नहीं होता। आज पाकिस्तान में रहने वाले जो लोग हैं उनकी जो आइडियोलॉजी है वो इतनी एक्सट्रीमिस्ट हो चुकी है कि यहाँ पर किसी भी दूसरी मसलक, किसी भी दूसरे मजहब के लोगों को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा, उनको बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। और सेकंड जरा सी बात पे जला दो, मार दो, काट दो की बात हो रही है। तो मुझे बताइए कि आज हमारी पाकिस्तान में रहने वाली मिनॉरिटीज, स्पेशली क्रिश्चियंस, कहाँ जाएंगे? पाकिस्तान में अक़लती हिंदू और ईसाई खानदानों की नाबालिग बच्चियों को जबरन अगवा करके मुसलमान बनाए जाने के बढ़ते वाक़यात को मजहबी आज़ादी और इंसानी हुकूक पर सीधा हमला करार दिया अक़लती फिरकों के रहनुमाओं ने। और पाकिस्तानी पार्लियामेंट में माइनॉरिटीज प्रोटेक्शन बिल को साबिक वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत की जानिब से मुस्तरद किए जाने को फिरका परस्तों की हौसला अफजाई की रियासती पॉलिसी का हिस्सा बताया। आज का एहतजाज जो हो रहा है उसमें शिरकत करने की वजह ये है कि पाकिस्तान की जो रियासत है वो कई सालों से अक़लियतों के साथ एक जबर तशद्दुद का रवैया रखे हुए हैं। और हम समझते हैं कि ये रियासत की प्री प्लान है, रियासत का बयानिया है, रियासत की पॉलिसी है कि पाकिस्तान में अक़लियतों को बहुत हद तक जो है पसमानदा रखा जाए। और हम समझते हैं कि यहाँ पर जो मज़हबी जुनूनियत और
فنڈامنٹلسٹ کو بنیاد بنا کر یا طاقتور کرنے کے لیے یہ اقلیتوں کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر مذہبی جماعتوں کو ریاست جو ہے وہ پھولوں کی سیج جو ہے وہ عطا کر رہی ہے. یہاں پر مذہبی جنونیوں کو جو ہے ریاست جو ہے وہ ہر طرح کی سہولت دے رہی ہے. یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کے. خاص بات یہ رہی کہ لاہور میں رواداری تحریک پاکستان کی کال پر وکلاء و انسانی حقوق تنظیموں کے علاوہ سیاسی اور سماجی کارکنوں نے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے پر احتجاجی مظاہروں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور پاکستان میں فرقہ واریت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم زیادتیوں میں اضافے پر حکومتی خاموشی کی پرزور مذمت کی. پاکستان میں جو شہری ہیں ان کو آج تک جو ہے وہ برابری کا سلوک نہیں کیا جاتا. ان کے ساتھ جو ان کے رائٹس ہیں آج تک برابر نہیں مانے جاتے. بالخصوص جو ہمارے ہاں جو مینارٹیز ہیں ان کے تحفظ کے لیے قوانین موجود نہیں ہیں. تو آج کا جو ہماری اس ریلی کا جو پہلا جو بڑا مطالبہ ہے وہ یہی ہے کہ جو یہاں پہ رہنے والے جو مینارٹی کے لوگ ہیں, جو اقلیت کے لوگ ہیں, ان کے لیے ان کے تحفظ کے لیے قوانین بنائے جائیں. اس کے علاوہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو پاکستان ہے یہ پاکستان قائد اعظم نے سب کے لیے بنایا. کسی مخصوص جو ہے وہ کسی مذہب کے لیے, کسی رنگ و نسل کے لیے نہیں بنایا, سب کے لیے بنایا تھا. تو اس پاکستان کو سب کے لیے ہونا چاہیے. اور یہ جو پاکستان ہے یہ جناح کا پاکستان ایک روادار پاکستان تھا جس کو آگے چل کے جو باقی بعد میں آنے والی حکومتیں تھیں انہوں نے ایک انتہا پسند اور دہشت گرد ریاست کے طور پہ اس کی جو ہے وہ دنیا میں پہچان کروائی. کیونکہ انسانی حقوق کا عالمی دن ہے اور انسانی حقوق کا جو فلسفہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ تمام انسان حقوق اور عزت کے اعتبار سے برابر ہیں. اس لیے آج ہمارا پہلا مطالبہ تو یہ ہے کہ پاکستان میں برابری کا اصول لاگو ہونا چاہیے. خواتین, مرد, خواجہ سرا, سندھی, پشتون, بلوچی, کوئی بھی پاکستان میں رہ رہا ہے سب کے ساتھ برابری اور انصاف کی بنیاد پر سلوک ہونا چاہیے. پاکستان میں ہندوؤں, عیسائیوں اور سکھوں کی نابالغ لڑکیوں کو جبراً مسلمان بننے پر ہی مجبور نہیں کیا جا رہا بلکہ فرسودہ قانون بلاسفیمی کے جھوٹے الزامات لگا کر اقلیتی فرقوں کی رہائشی بستیوں اور عبادت گاہوں پر کھلے عام حملے ہو رہے ہیں. فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے رہنماؤں کو ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس کے لیے رواداری تحریک پاکستان میں شامل اقلیتی فرقوں کے رہنماؤں اور سماجی و انسانی حقوق کارکنوں نے تحریک لبیک اور جماعت اسلامی جیسی انتہا پسند تنظیموں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کو سیدھے طور پر ذمہ دار ٹھہرایا. اسی طالبان نے ہمارے کوئی 80,000 شہری مارے جس میں ہمارے بہن بھائی, ہمارے فوجی, ہمارے ایجنسیز کے لوگ, یہ 80,000 لوگ ہمارے مارے گئے. پاکستان کو انتہا پسندی کی آگ میں جھونک دیا گیا, اس میں دھکیل دیا گیا. پاکستان آج کا پاکستان جو ہے وہ جناح کا پاکستان نہیں ہے, وہ انتہا پسندوں کا پاکستان, وہ طالبان کا پاکستان ہے. پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ اور اس کی کٹ پتلی حکومتوں کی جانب سے سندھ صوبے کے لوگوں کے ساتھ سوتیلے سلوک اور قدرتی وسائل کے جبراً استحصال کے خلاف کراچی سمیت کئی شہروں میں بھی احتجاجی مظاہرے کیے گئے. خاص بات یہ رہی کہ انسانی حقوق کے عالمی دن پر سندھ میں ریاستی ظلم و جبر کے خلاف احتجاجی مظاہرے صوبے میں حکمراں جماعت PPP یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کی کال پر کیے گئے اور ان احتجاجی مظاہروں میں PPP کے سیاسی لیڈران اور سندھی کارکنان پیش رہے. اب رخ کرتے ہیں پاکستانی فوج کے ناجائز قبضے والے بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ کا اور جائزہ لیتے ہیں بلوچستان میں بڑھتے ریاستی ظلم و جبر اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو لے کر بلائی گئی آل پارٹیز کانفرنس کا. خاص بات یہ رہی کہ کوئٹہ پریس کلب میں لاپتہ افراد کے مسئلے پر کل جماعتی کانفرنس وائس فار مسنگ بلوچ پرسنز کی جانب سے منعقد کی گئی اور موقع تھا انسانی حقوق کے عالمی دن کا. 10 دسمبر انسانی حقوق کے عالمی دن پر وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز کی زیر اہتمام
बउनवान जबरी लापता मसले पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाएगा, जहां इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ आम रियासत के अदारों के हाथों हो रही है, जिसमें तमाम लापता अफराद के लवाहिकीन, तमाम सियासी पार्टियों, तमाम तलबा तंजीमें, वकला बिरादरी, सिविल सोसाइटी और दीगर हर तबके फ़िक्र के लोगों से अपील करता हूं कि वो 10 दिसंबर बवक्त 11 बजे प्रेस क्लब कोयटा में तशरीफ लाकर अपने ख्यालात का इजहार करें। वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन्स के नायब सरबराह की कॉल पर पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जुल्म और ज्यादतियों से अजीरन लापता बलोचों के लवाहिकीन ही नहीं बल्कि सियासी और समाजी और इंसानी हुकूक इदारों के नुमाइंदों ने लब्बैक कहा। इस सच्चाई का सबूत है 10 दिसंबर को इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे पर बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा में मुनक़िदा APC यानी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के मनाजिर। कोयटा प्रेस क्लब में APC में शामिल कई लापता बलोचों के लवाहिकीन तो पाकिस्तानी फौज की बलूचिस्तान में बढ़ती बर्बरियत की दिलदोज़ दास्तान सुनाते हुए अपने होशो हवास तक खो बैठे। मेरा भी वाकया आप लोगों से मुख्तलिफ नहीं है। वही बात है कि कोई पहले जो है लापता हुआ, कोई बाद में किसी को किसी और तरीके से लापता किया गया, किसी को और तरीके से। मेरे भी बेटे का यही मसला था कि 18 जनवरी 2015 यानी आने वाले महीने जनवरी 18 में उसे 8 साल हो जाए। कोयटा से नोशकी के लिए वो ट्रक किराए पे जिसमें उसके शादी के लिए फर्नीचर का सामान था वो ला रहे थे। जब ये FC चेक पोस्ट पे पहुंचते हैं तो वहां पे इसकी गाड़ी को रोकी जाती है। FC और जैसे यही एहलकार होते हैं सादा लिबास में। तो 3:45 बजे मुझे कराची से एक कॉल आई, मैं लेटा हुआ था कि आपका बेटा कहाँ है? मैंने कहा कोयटा में है। ताकि उसको तो ले गए। लापता बलोचों के मुतासिरा खानदानों ने ही नहीं बल्कि APC में शिरकत करने वाले सियासी जमातों के लीडरान ने बताया कि पाकिस्तानी फौज ने कुदरती वसाइल से मालामाल आज़ाद रियासत बलूचिस्तान पर 1948 में गैर कानूनी कब्जा किया, लिहाजा तभी से बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें उनके बेशकीमत कुदरती वसाइल और मादनियात को लूट रही हैं। लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरानों ने CPEC प्रोजेक्ट के नाम पर बलूचिस्तान की सरजमीन और कुदरती वसाइल पर मुस्तकिल कब्जे की नापाक मंसूबाबंदी में जब से चीन को भागीदार बनाया है, उसके बाद से बेगुनाह बलोचों की नस्लकुशी की साजिशें बेहद तेज हो गई हैं। और ये रियासत जो दावेदार है कि ये इस्लाम के अलमबरदार हैं, उन तमाम इस्लामी उसूलों को वायोलेट करते हुए यहाँ पर इंसानों को मुक़य्यद किया हुआ है। इसमें कौन सी बुराई है कि अगर कोई आदमी ये मुतालबा करता है कि मेरे कौमी वसाइल का मालिक मुझे बनाया जाए, मेरे वसाइल से चीन तो अरबपति बन जाता है हमारे प्रोजेक्ट से। हमारे जनरल 2 साल 3 साल कोर कमांडर रहकर अरबों रुपए कमाकर यूरोप के 20 मुल्कों में अपने कारोबार शुरू करते हैं, लेकिन हमारे बच्चों को रोजगार भी नहीं मिलता, सड़क भी नहीं मिलती, पानी भी नहीं मिलता और उनको इस हक न मिलने की वजह से, आवाज उठाने की वजह से लापता किया जाता है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान समेत इंसानी हुकूक के आलमी इदारों के अरकान और जिला वतन लीडरान ने कोयटा प्रेस क्लब में APC के ज़ेर एहतमाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताबात किए और इन खिताबात में पाकिस्तान में अपने बुनियादी और इंसानी हुकूक के लिए आवाज उठाने वाले बेगुनाह लोगों को जबरन अगवा करके
ان کی مسخ شدہ لاشیں پھینکے جانے کے لیے آرمی اسٹیبلشمنٹ کو سیدھے طور پر ذمہ دار ٹھہرایا۔ یہی وجہ رہی کہ آخر میں وائس فار بلوچ مسنگ پرسن کے عہدیداروں نے لاپتہ افراد کے مسئلے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے تشکیل شدہ عدالتی کمیشن کو بے معنی اور غیر مؤثر قرار دیا۔ کمیشن تو بہت سے پہلے بھی بنے ہیں، بے نظیر کی کمیشن بنی، حمید الرحمان کی کمیشن بنی، دوسرے صحافیوں کو جو شہید کیا گیا ان کی کمیشنیں بنی، لاپتہ افراد کے جو مسخ شدہ لاشیں یا توتک میں جو 169 لاشوں کے جو ہمیں اجتماعی قبروں کی ان کی کمیشن بنی، لیکن آج تک ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے کا موقع ہو اور دنیا کے مہذب ملکوں میں انسانی حقوق کے قبرستان بنے پاکستان کے خلاف احتجاجی مظاہرے نہ ہوں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ یہی وجہ رہی کہ حسب دستور ہر سال کی طرح اس بار بھی انسانی حقوق کے عالمی دن پر نیدرلینڈ کی راجدھانی ایمسٹرڈم سمیت کئی یورپی ممالک میں BAM یعنی بلوچ نیشنل موومنٹ جیسی جماعتوں کے جلا وطن لیڈران اور انسانی حقوق کارکنوں نے پاکستانی ریاست کی بڑھتی دہشت گردی کے خلاف جم کر احتجاجی مظاہرے کیے اور پاکستان میں آزادی کی مانگ کرنے والی بلوچ سمیت دیگر محکوم قوموں کی نسل کشی پر اقوام متحدہ سمیت پوری عالمی برادری کی خاموشی پر بے حد افسوس اور تشویش کا اظہار کیا۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستان میں پرانے گرم کپڑوں کے روایتی بازاروں پر مہنگائی کی مار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان میں تباہ کن سیلاب سے متاثرہ خاندان سردیوں کے موسم میں کھلے آسمان کے نیچے قسم پرسی کی حالت میں گزر بسر کرنے پر مجبور ہیں، لیکن پاکستانی حکومت میں شامل سیاسی جماعتیں سیلاب متاثرین کے لیے بھیجی جا رہی عالمی امداد کا دھڑلے سے بیجا استعمال کر رہی ہیں۔ یہ سچائی پاکستان کے بلوچستان صوبے کی راجدھانی کوئٹہ میں منظر عام پر آئی، جہاں حکومتی اتحادی تنظیم JUI کے جلسے میں سیلاب زدگان کے لیے بھیجے گئے سینکڑوں ٹینٹس کو بطور قالین استعمال کیا گیا۔ UNHCR کے ٹینٹس کے بیجا استعمال پر JUI اور مقامی انتظامیہ ایک دوسرے پر الزام لگاتی رہیں۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے جس پڑوسی ملک افغانستان میں طالبانی نظام بحال کرنے میں فریبی کردار ادا کیا، اب اسی افغان حکومت کے ساتھ باہمی رشتے مسلسل کشیدہ ہو رہے ہیں۔ اس سچائی کی تازہ مثال افغانستان کی بارڈر سیکورٹی فورس کی جانب سے پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان کے چمن بارڈر پر خوفناک حملہ کیے جانے سے سامنے آئی۔ پاکستانی فوج نے افغانی فوج اور طالبان دہشت گردوں پر راکٹ لانچر سے شدید گولہ باری کرنے کے الزامات لگائے اور اس حملے کے نتیجے میں پاکستان کے 6 بے گناہ شہری جاں بحق اور 17 کے زخمی ہونے کی فوری تصدیق کی گئی۔ شدید طور پر زخمی کئی لوگوں کی تشویشناک حالت کے مد نظر پورے بلوچستان کے سرکاری اسپتال میں ایمرجنسی نافذ کرنی پڑی۔ پاکستانی حکومت خصوصاً وزارت خارجہ نے افغانی سرحد سے بڑھتے حملوں سے دونوں ملکوں میں کشیدگی بڑھنے کے امکانات ظاہر کیے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کی جانب سے وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کے خلاف لاہور میں احتجاجی مارچ نکالا گیا۔ لاہور کے لبرٹی چوک سے نکالے گئے اس احتجاجی مارچ کو پاکستان بچاؤ الیکشن کراؤ ریلی کا نام دیا گیا۔ مارچ کے رہنما PTI یعنی پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لیڈر شفقت محمود نے کہا کہ شہباز شریف کی حکومت نے 7 مہینے میں ملک کو دیوالیہ پن کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔
मुआशी तौर पर दिवालियेपन के दहाने पर खड़े पाकिस्तान में वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत की जानिब से फंड्स अदा न किए जाने से सूबाई हुकूमतों में बेइत्मीनानी की लहर जोर पकड़ रही है। ये सच्चाई पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब सूबे के अलावा जबरन कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान और नामनिहाद आजाद कश्मीर की हुकूमतों की जानिब से इस्लामाबाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से सामने आई। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी PTI की सूबाई हुकूमतों के वज़ीर आला ने शहबाज शरीफ की वफाकी हुकूमत पर इम्तियाजी सलूक करने के इल्जामात लगाते हुए इस्लामाबाद समेत मुल्कगीर एहतजाजी मुजाहिरे करने की धमकी दी। अब बात पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ती बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई को लेकर मच रहे हाहाकार की। और इस हाहाकार पर काबू पाने के लिए पाकिस्तानी इक्तदार पर काबिज वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से मुआशी बहरान पर काबू पाने के दावों की। लेकिन पाकिस्तान में जमीनी हकाइक हुकूमती दावों के बिल्कुल बरक्स नजर आ रहे हैं और पाकिस्तान दिवालियेपन के कगार पर पहुंच चुकी है। पाकिस्तान में मुआशी बदहाली की वजह से हालात इस कदर अबतर हो चुके हैं कि गरीब खानदान 2 वक्त की रोटी और कड़ाके की ठंड में पुराने गर्म कपड़े तक से महरूम हो चुके हैं। गरीब को किस्मत ही खोटी मिलती है, मेहनत के मुताबिक आमदनी छोटी मिलती है। दिन भर खून पसीना एक करते हैं, तब जाकर रात को खाने में आधी रोटी मिलती है। जी हां, पाकिस्तान में तबाहकुन सैलाब से बुरी तरह मुतासरा गरीब अवाम की जिंदगी की आज यही सच्चाई है। पाकिस्तान में बेरोजगारी और महंगाई की वजह से गरीब खानदान पहले से ही कस्म कुर्सी की हालत में गुजर बसर करने पर मजबूर थे, लेकिन सैलाबी तबाहकारियों ने उनकी बची कुची उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया। 22 करोड़ से ज्यादा की आबादी वाले पाकिस्तान में सैलाब की वजह से तकरीबन 90 लाख खानदान गुर्बत की सतह से मजीद नीचे आ गए हैं। आलमी बैंक यानी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक तबाहकुन सैलाब की वजह से पाकिस्तान में 2 वक्त की रोटी से महरूम लोगों में 60 से 90 लाख शहरी मजीद जुड़ गए हैं। लिहाजा मौसम सरमा ने पाकिस्तान के गरीब खानदानों को दरपेश मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। बच्चों के कपड़े लेने आए हैं, मगर महंगाई इतनी ज्यादा है कि महंगाई ने कमर तोड़ी हुई है। 4 टी-शर्ट देखी बच्चों की 1500 रुपए मांग रहे हैं। पाकिस्तान में बेरोजगारी और महंगाई की वजह से माली तंगदस्ती से 2-4 गरीब लोग मौसम सरमा में ठंड से बचने के लिए लुंडा बाजारों का रुख करते थे, क्योंकि बैरूनी मुल्कों से खैरात के तौर पर पाकिस्तान आने वाले गर्म कपड़े लुंडा बाजारों में काफी सस्ते दामों पर मिल जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में कमर तोड़ महंगाई की मार ने लुंडा बाजार को भी अपनी जद में ले लिया है। नतीजतन पाकिस्तान के गरीब शहरियों के लिए अब लुंडा बाजार से पुराने गर्म कपड़े खरीद पाना बेहद मुश्किल हो गया है। सुबह से हम यही घूम रहे हैं कि मार्केट का पहले रुख किया है। मार्केट में इतनी महंगाई थी तो फिर हमने सोचा कि लंडे का रुख करें, और सुबह से हम यहीं पे घूम रहे हैं। अब तक कुछ खरीद नहीं पाए, क्योंकि पहले आज से 2 साल पहले जो मार्केट में जितनी महंगाई थी वो आज मैंने लंडे में देखी है। जैसे हम मार्केट में गए थे तो बहुत चीज़ें महंगी मिली है, तो हमने लंडे का रुख किया यहाँ से कुछ लेने के लिए, अपर वगैरह। तो यहाँ के लगता है जैसे कि हम कोई सुपर मार्केट में आए हुए हैं, कोई चीज़ खरीद नहीं रहे हैं। बेरोजगारी और महंगाई के सबब माशी बदहाली ने आज हर पाकिस्तानी शहरी की रोजमर्रा की जिंदगी में दुश्वारियां बढ़ा दी हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में लुंडा बाजारों में साल दर साल आ रही गिरावट को लेकर कारोबारी तबके की परेशानियां भी बढ़ रही हैं। कारोबारी तबके का कहना है कि पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत ने मुआशी बदहाली पर काबू पाने के लिए इसहाक डार को वज़ारत खजाना की कुर्सी सौंपी, और वजीर खजाना इसहाक डार ने भी पाकिस्तान में मुआशी हालात में बेहतरी लाने के बुलंदबांग दावे किए। लेकिन जमीनी सच्चाई ये है कि इस वक्त पाकिस्तान दिवालियेपन के दहाने पर खड़ा है।
جو چیز آگے ہم 100 روپے میں بیچتے تھے یا 150 روپے میں بیچتے تھے، اس وقت وہ ڈبل ریٹ ہوئے ہیں، اور جس کی وجہ سے گاہک جو ہے نا وہ بہت ہی پریشان کرتے، خود بھی گاہک پریشان ہے، ہم بھی پریشان ہیں، اور گاہک بہت کم ہے، کاروبار اس وقت بہت ہی ڈاؤن چون ہے۔ وجہ چاہے جو بھی ہو، لیکن یہ حقیقت ہے کہ پاکستان میں بے قابو بے روزگاری اور کمر توڑ مہنگائی سے اجیرن غریب عوام کی زندگی ہر گزرتے وقت کے ساتھ بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ کاروباریوں اور معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ جس پاکستان میں غریب لوگوں کو 2 وقت کی روٹی کے لالے پڑے ہوں، وہ لنڈا بازاروں سے مہنگے داموں پر گرم کپڑے کیسے خرید سکتے ہیں؟ کپکپاتی ٹھنڈ ہو چاہے گرمی یا برسات، ہر موسم میں اپنی خواہشوں کا گلا گھونٹ کر کسمہ پرسی کی حالت میں گزر بسر کرنا پاکستان کے غریب خاندانوں کی قسمت بن گئی ہے۔ آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ ایک ہے زمین میری، ایک ہے موقع میرا، اس میں سب لگاؤں گا، اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا۔ ہاں شکلا جی، بھجوانا صرف الٹرا ٹیک ہی۔ الٹرا ٹیک ہی کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ گھر زندگی میں صرف ایک ہی بار بنتا ہے۔ گھر ایک، موقع ایک، اس لیے سیمنٹ بھی دیش کا نمبر 1 الٹرا ٹیک، انڈیاز نمبر 1 سیمنٹ۔